कराची के इलाके गुलशन इकबाल में मस्कन चौरंगी के करीब 4 मंजिला इमारत में धमाका, 5 अफराद जाँ बहक, 24 अफराद जख्मी, 5 की हालत नाजुक। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कमिश्नर कराची से धमाके की रिपोर्ट तलब कर ली। IG सिंध मुश्ताक मेहर ने धमाके पर SSP ईस्ट से तफसीलात मांग ली। रेंजर्स और पुलिस एहलकार जाए वकूआ पर पहुंच गए। कराची में धमाका, रेंजर्स जाए हादसा पर पहुंच गए। धमाके से रिहायशी इमारत का एक हिस्सा गिर गया। पार्किंग में खड़ी गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। यानी शाहिदीन के मुताबिक धमाका शदीद नौयत का था, जिसके बायस अतराफ की इमारतों को शदीद नुकसान पहुंचा। शीशे टूट गए। मुतासरा इमारत की ग्राउंड फ्लोर पर एक निजी बैंक भी वाक़या था। कराची में मस्कन चौरंगी धमाके की जगह के करीब फलाही इदारे के ट्रक को आग लग गई, जिससे एक शख्स जख्मी हो गया। आग के बायस लोगों में भगदड़ मच गई। फायर ब्रिगेड ने कुछ ही देर में आग पर काबू पा लिया। सिंध के सूबाई वजीर सईद गनी ने गुलशन इकबाल ब्लॉक 7 में धमाके की जगह का दौरा किया। कहते हैं मुतासरा इमारत अब रहने के काबिल नहीं, इसे गिराया जाएगा। फ्लैट्स में रहने वाले दीगर अफराद को दूसरी जगह मुंतकिल कर दिया गया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेरे सदारत पुलिस अफसरान से मुतालिक अहम इजलास में IG सिंध एडिशनल IG कराची भी शरीक। कहते हैं पुलिस को किसी सूरत डिग्रेड नहीं होने देंगे। पुलिस अपने भरपूर जज्बे के साथ अपनी पेशा वाराना खिदमात जारी रखे। सिंध हुकूमत पुलिस के बाकी मामलात को खुद देखेगी। IG सिंध का छुट्टियों पर जाने का फैसला मौखिर। सिंध के पुलिस अफसरान का छुट्टियों का फैसला 10 रोज के लिए वापस ले लिया। फैसला तहकीकाती रिपोर्ट आने तक मुलतवी किया गया। कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर के मामले पर IG सिंध समेत 20 पुलिस अफसरान ने छुट्टियों के लिए दरखास्त दी थी। सिंध हुकूमत ने छुट्टियां नामंजूर की। मामला फाहम तफहीम से हल करने का कहा था। वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं इसमें कोई शुबा ही नहीं कि सिंध पुलिस के अफसरान बिलावल हाउस के इशारे पर छुट्टी पर गए। इदारों को नीचा दिखाने की कोशिशें और साजिशें नाकाम बनाना होंगी। कराची समेत सिंध के पुलिस अफसरान की छुट्टियों का मामला वज़ीर आज़म इमरान खान ने गवर्नर इमरान इस्माइल को इस्लामाबाद तलब कर लिया। पुलिस अफसरान के रुखसत पर सलाह मशवरा किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आज़म के खिलाफ अदालत जाने का फैसला। अताउल्लाह तारर कहते हैं वज़ीर आज़म हाउस से हदायत आई हैं कि शहबाज शरीफ को अज़ियत दी गई, लेकिन हम जुल्म व बर्बरियत करने नहीं देंगे। आपका भी वक्त आने वाला है। आपने वियन ना होने के बायस मुल्क को तबाह किया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं हर इदारे को अपने दायरे में रहकर काम करना चाहिए। आज मुल्क में आईनी हुक्मरानी की जद्दोजहद रही है। सिंध जज़ायर पर हक सिंधी अवाम का है, वफाक का नहीं। PDM के प्लेटफॉर्म पर तमाम जमातें साथ हैं। इदारों की हुकूमती मामलात में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल ने 8 नवंबर को बागे जनाब में जलसा करने का ऐलान कर दिया। कहते हैं मुल्क का सारा निजाम ऑटो पर चल रहा है। इस वक्त मुल्क को चलाने और संभालने वाला कोई नहीं है। अगर अपोजिशन संजीदा है तो इस्तीफा दे। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का अहम इजलास आज पेरिस में होगा। पाकिस्तान के फाइनेंशियल टास्क फोर्स की ब्लैक लिस्ट में जाने के इम्कानात खत्म। मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग पर होमवर्क मुकम्मल कर लिया और तमाम कानूनी जरूरियात पूरी कर ली। पाकिस्तान की जानिब से 21 इकदामात को रिपोर्ट कर दिया गया, जिसके बाद पाकिस्तान फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रहेगा।
افغانستان کے صوبہ جلال آباد میں قائم پاکستان قونصل خانے میں ویزا ٹوکن کے حصول کے دوران بدنظمی بھگدڑ مچنے سے 12 افراد جاں بحق، درجنوں زخمی، مرنے والوں میں زیادہ تر خواتین شامل، پاکستانی سفارت خانے کا اظہار افسوس۔ اسلام آباد کے ریڈ زون میں فائرنگ اور لڑائی کیس میں بڑی پیش رفت، پولیس نے ایم پی اے عابدہ راجہ کے شوہر چودھری خرم کو گرفتار کر لیا، جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری ہے، بالآخر ہم درست سمت میں چل نکلے۔ ستمبر میں $73 ملین کے سرپلس کے ساتھ کرنٹ اکاؤنٹ پہلی سماہی کے لیے $792 ملین سرپلس ہو گیا۔ گزشتہ برس اسی عرصے کے دوران $1492 ملین خسارے کا سامنا تھا۔ گزشتہ ماہ کے دوران برآمدات 29% اور ترسیلات ضرب میں 9% اضافہ ہوا۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے پاک لینڈ ریفرنس کی سماعت، سابق صدر آصف علی زرداری کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ نیب کے گواہ جوائنٹ رجسٹرار کمپنیز SECP احسان اسلم عدالت میں پیش ہوئے۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 19 مریضوں کا انتقال، اموات 6692 ہو گئیں، مزید 660 افراد میں وائرس کی تشخیص، مریض 3,24,744 ہو چکے، 3,08,674 صحت یاب، زیر علاج مریضوں کی تعداد 9,384 ہے۔ دنیا بھر میں کورونا سے 11,29,000 ہلاکتیں، 4,10,00,000 مریض۔ امریکہ میں 2,26,149، برازیل میں 1,54,888، بھارت میں 1,15,950، میکسیکو میں 86,893، روس میں 24,635 اور سعودی عرب میں 5,217 اموات۔ کراچی میں پاک بحریہ کی تبدیلی فلیٹ کمانڈ کی تقریب، ریئر ایڈمرل نوید اشرف نے کمانڈ پاکستان فلیٹ کا عہدہ سنبھال لیا۔ بطور کمانڈر پاکستان فلیٹ وہ پاک بحریہ کے بیڑے بشمول سطح، زیر آب اور فضائی اثاثوں کے آپریشنل کمانڈر ہوں گے۔ ریئر ایڈمرل نوید اشرف کئی اہم کمانڈ اینڈ سٹاف تقرریوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ کراں میں تیریاں دن رات گلاں یا رسول اللہ۔ معروف ثناءخواں مصطفیٰ محبوب احمد ہمدانی طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ محبوب احمد ہمدانی طویل عرصے سے کینسر کے عارضے میں مبتلا تھے۔ انہیں کچھ روز پہلے طبیعت زیادہ خراب ہونے پر اتفاق اسپتال لاہور منتقل کیا گیا، لیکن وہ جاں نہ ہو سکے۔ افغان صوبے خوست کے گورنر کو گولی مار دی گئی، بردک میں سڑک کنارے نصب 2 بم پھٹ گئے، 5 افراد ہلاک، 10 زخمی۔ ہلاک ہونے والوں میں 4 بچے اور 1 خاتون بھی شامل۔ دھماکے سے 2 گاڑیاں بھی تباہ ہو گئیں۔ لاگوس نائجیریا میں حکومت مخالف مظاہروں کا سلسلہ جاری، لاگوس میں کرفیو کے نفاذ کے باوجود لوگ سڑکوں پر نکل آئے، سیکیورٹی فورسز کے مظاہرین پر فائرنگ، 20 افراد ہلاک، 50 زخمی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مظاہرین پر فائرنگ کے واقعے پر اظہار افسوس۔ اور پاکستان اور زمبابوے کے مابین کرکٹ سیریز کے لیے ممکنہ قومی اسکواڈ میں شامل تمام کھلاڑیوں کے کووڈ-19 ٹیسٹ آج کیے جائیں گے۔ 5 روزہ آئسولیشن کے دوران قومی کھلاڑی قذافی اسٹیڈیم لاہور میں پریکٹس کریں گے۔ کھلاڑی قذافی اسٹیڈیم میں ٹریننگ اور میچ پریکٹس میں حصہ لیں گے۔ 4 روزہ پریکٹس کے دوران 2 ون ڈے میچز بھی کھیلے جائیں گے۔